بسم الله الرحمن الرحيم. المصدق المصطفى العمجد المحمود الأحمد سيدنا ومولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين علي والقاسم محمد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أما بعد، قال الحكيم في قرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. صلوات. بقرہ کی 124ویں آیت عقیدہ امامت کی ابتدائی بیان میں یہاں تک بات پہنچی کہ اللہ نے نبوت اور امامت یہ دو ایسے منصب قرار دیے ہیں کہ جن کا کام خبر پہنچانا بھی ہے اور منزل پر پہنچانا بھی ہے. بلکہ میں اور اپنی اس ترکیب کو منظم کروں کہ خبر رسانی نبوت ہے اور اسی خبر کو سمجھانے والے ادارے کو رسالت کہا جاتا ہے، اور جو بات سمجھائی گئی ہے اسے مشاہداتی منزل سے گزارنے کو امامت کہا جائے. محمد یعنی الہی منصبوں میں کچھ منصب ہیں اور کچھ اعزازات ہیں. نبوت، رسالت اور امامت منصب ہے. جڑے ہوئے عنوانات ہیں، اور اگر ان سارے منصبوں پر ایک منصب کو غالب مانا جائے تو وہ ہے ولایت. بھئی الفاظ تو میرے جوانوں نے سنے ہوئے ہیں، مگر برا نہیں ہے کہ آج مختصر سی تشریح ہو جائے. نبوت کا کام ہے وما علینا الا البلاغ. وہاں سے خبر لی اور یہاں پہنچائی. اچھا، جتنا آرام سے آسانی سے اس کا ترجمہ کر دیا جائے کہ وہاں سے خبر لی اور یہاں پہنچائی، یہ خبر لانے والا، خبر اور جس کی خبر ہے اور جس تک پہنچانی ہے، وہ اگر ہم اپنے اوپر قیاس کر کے اس کا ترجمہ سنیں گے تو یہ ہم بہت ہی عادی، عام بات، معمولی بات لیں گے. مثلا فرض کیجئے میر حسین علی صاحب نے مجھے ایک بات کہی، میں نے آپ تک پہنچا دی کیونکہ آپ تک پہنچانی تھی. تو وہ بات جس کی ہے وہ جس تک پہنچائی جا رہی ہے، وہ جیسے جیسے منزلت اس کی بڑھتی چلی جائے گی، ایسے ایسے اس خبر کی قدر بڑھتی چلی جائے گی. اب خبر کس کی ہے؟ اللہ کی. پہنچانا کسے ہے؟ مخلوق تک. پہنچا کون رہا ہے؟ نبی. یعنی ضرورت کیا آئی تھی؟ اللہ خود کیوں نہیں بات کر؟ اللہ اپنی مخلوق سے خود کیوں نہیں بات کر رہا؟ کہ اللہ کا اپنی مخلوق فرد فرد پر وحی کا نازل نہ کرنا بتا رہا ہے
जुमला हदिया कर रहा हूं। और गुफ्तगू ये थी कि शब कद्र में फरिश्ते किस पे नाजिल होते हैं। ये जो शब कद्र में फरिश्ते नाजिल होते हैं किस पे नाजिल होते हैं, तो मुख्तलिफ बातें की गई। हमारा अपना मौक़िफ़ है, यानी इस मेंबर का मौक़िफ़ अलहदा है। हम शब कद्र में फरिश्तों के नाजिल होने के बारे में बहुत रोशन नजरिया रखते हैं। फरिश्ता किस पे नाजिल होता है और क्या लेकर आता है? अम्र लेकर आता है। तो अम्र यानी तकदीरात, मुक़द्दरात, जी मुक़द्दरात लेकर आता है, अम्र लेकर आता है। तो फरिश्ता जब अम्र लेकर आता है तो वो अगर फर्द पर ले आए तो अजीब कौम है, या तो न माने तो अली को उलिल अम्र नहीं मानती, मानने पर आए तो सारी उम्मत को उलिल अम्र मान लेती है। तवज्जो कर रहे हैं आप हजरात? ये जो फरिश्ते शब कद्र में अम्र लेकर आते हैं, तो जाहिर है शब कद्र अब शब फरिश्ते अम्र लेकर आते हैं तो उलिल अम्र पर लेकर आएंगे। अच्छा, कुरान मजीद सूरह मुबारक आल इमरान में उलिल अम्र वाली आयत अगर समझ में ना आ रही हो तो उन्हें कद्र पढ़वा दिया करें, जिसमें अतिउल्लाह व अतिउर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम फइन तनाज़अतुम फी शैइन फरुद्दूहु इलल्लाह व रसूल। ईसा करीमा में जो अल्लाह ने वाजिब करार दिया है कि अल्लाह की इताअत करो ऐ साहिबान ईमान, और रसूल की और उलिल अम्र की इताअत करो। तो एक जानिब उलिल अम्र का तस्करा ऐसे है और एक जानिब मलाइका पे अम्र इलाही लेकर आते हैं। तो वो फरिश्ते अम्र लेकर आते हैं साहिब अम्र के ऊपर, उलिल अम्र के ऊपर। मासूम इमाम से किसी ने पूछ लिया था, मजमून मेरा नहीं है मगर आपका ज़ौक़ इरफानी मुझे मजबूर कर रहा है। ये हमारी जो गुफ्तगू है ये इरफानी गुफ्तगू है, ये ज़ौक़ी गुफ्तगू है। मैं जिनका मजाक बदला हुआ है मैं उनसे बात नहीं कर रहा। सलवात पढ़ ले जरा मोहम्मद वाले। तो ज़ौक़ी गुफ्तगू है और मेंबर की ये जो मेंबर के जो तकाजे हैं उनको पूरा करना भी मेंबर का ही काम है। अलबत्ता ज्यादा दावा नहीं कर रहा, लेकिन दुआ जरूर करूंगा। लग ऐसा रहा है कि असलाफ बुजुर्गों की जो रविश पर मेंबर की जबान इस वक्त अल्लाह का मुझ पे करम है। मुझे खौफ लाहक है कि कहीं असलाफ की जबान में बात करने वाले हमारे बाद आपको ढूंढने से ना मिले। अब जो इसको महसूस कर गए हो मेरे इस जुमले को, मेंबर पर मुसलसल असलाफ का अंदाज जो रविश थी हमारे बड़ों की वो तर्क होता जा रहा है। और मैं कोई गिला शिकवा नहीं कर रहा और हाँ कर भी रहा हूं। एक सलवात पढ़े जरा मोहम्मद वाले। बड़ी लतीफ रिवायत है मेरे मौला इमाम रिज़ा अलैहिस्सलाम की बारगाह में। कुछ लोग आए और आकर कहा, मौला कहर साली है, बहुत अरसे से अल्लाह ने रहमत नहीं बरसाई, गल्ला खत्म हो रहा है, जानवर मर रहे हैं, रिज़्क़ खत्म हो रहा है, अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह बारिश बरसाए। मेरे मासूम ने फरमाया कि सब सहरा में आ जाओ, मैं दुआ करूंगा। सारा इलाका, सारा शहर सहरा में आया है। इमाम रिज़ा ने दोनों हाथ बुलंद करके दुआ फरमाई। अभी हजरत की दुआ मुकम्मल नहीं हुई थी कि घटाएं छाने लगी। स्याह बादल जो पानी भर कर ला रहे थे वो आते हुए नजर आए। तो लोग अपने घरों को जाने का सोच ही रहे थे। इमाम ने फरमाया, ये खुरासान में नहीं, ये नेशापुर में बरसेगा। और वो बादल नेशापुर की तरफ चला गया। फिर एक मरतबा बादल आए, लोगों ने यही सोचा कि ये यहां बरसेगा, तो हजरत ने फरमाया नहीं, ये सब्जवार में बरसेगा।
تو حضرت نے 11 علاقوں کے نام لیے. ہم اس دروازے کے یوں ہی مرید نہیں ہیں. ان سے مانگا ایک جاتا ہے، دیتے یہ 11 کو ہے. مختلف علاقوں میں بارش برستی رہی، آخر خراسان میں بھی بارش برسی. تو امام معصوم سے کسی نے پوچھا کہ مولا یہ سب کچھ کیسے ہوا؟ تو حضرت نے فرمایا کہ نحن اولو الامر، ہم صاحبان امر ہیں، یعنی ہمارے ہاتھ میں اختیار ہے، ہمارے ہاتھ میں تصرف ہے. یہ مطلب میں نکال رہا ہوں. مولا کے جو الفاظ ہیں وہ وہی تھے جو میں نے کہے. ہمارے ہاتھ میں اختیار ہے، یہ مطلب نکال رہا ہوں. ہمارے اختیارات ہیں یہ. تو فرمایا مولا زیادہ طاقتور شے کیا ہے؟ تو حضرت نے فرمایا ہر طاقت پر اللہ نے ایک طاقت بنائی ہے. فرمایا سب سے زیادہ سخت پتھر ہے، اور اس سے بھی زیادہ سخت لوہا ہے جو اسے توڑ دیتا ہے، اور اس سے بھی زیادہ سخت آگ ہے جو اسے کھلا دیتی ہے، اور اس سے بھی زیادہ سخت پانی ہے جو بجھا دیتا ہے، اور اس سے بھی زیادہ سخت وہ بادل ہے جو اسے اٹھا لیتا ہے، اور اس سے بھی زیادہ سخت وہ ہوا ہے جو اسے اڑاتی ہے، اور اس سے بھی زیادہ سخت فرشتہ ہے جو اسے چلاتا ہے، اور اس فرشتے سے بھی زیادہ سخت وہ فرشتہ ہے جو اس فرشتے کو بھی مارتا ہے، یعنی ملک الموت ہے. اور ملک الموت بھی ایک سخت اور ایک سنگین وجود ہے جو خود موت ہے. اور اس سے بھی اوپر ایک اور وجود ہے جسے امر کہا جاتا ہے، اور اس سے بھی زیادہ ایک سنگین وجود ہے جسے اولی الامر کہا جاتا ہے. اور پھر سینے پہ ہاتھ رکھ کے فرماتے ہیں ہم ہی وہ اولی الامر ہیں جن کے ہاتھ میں اختیار ہے. صلوات پڑھیں محمد. یہ جو مفاہیم ہیں، نبوت کسے کہتے ہیں، رسالت کسے کہتے ہیں، یہ تمام مفاہیم بیان ہوں اور بیان کیے جائیں گے، مگر ان تمام مفاہیم کے اوپر ایک غالب مفہوم وہ ہے ولایت. وہ ہے جب بات ولایت کی آئے گی نا تو صاحب ولایت کو یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ وہ مرد ہے یا عورت. ممکن ہے ایک وقت میں صاحب ولایت کوئی خاتون بھی ہو، اور وہ صاحب ولایت جو ایک وقت کے اندر خاتون بھی ہو سکتی ہیں، ان میں ایک روشن واضح بڑا نام جناب زہرا کا ہے، اور کربلا کے میدان میں جناب زینب کا ہے، اور کچھ مدت کے لیے جناب نرجس خاتون کا ہے. جی جب امام کی غیبت کے ایام میں دروازے پر کوئی سوال کرنے آتا تھا تو بی بی جواب دیتی تھی. تو اصحاب نے آپس میں کہا کہ کیا اب یہ وقت آ گیا ہمیں خواتین رہنمائی کریں گی تمام تر عظمتوں کے اقرار کے بعد؟ کیا کہ تمہیں یاد نہیں ہے کہ ایک ایسا وقت بھی آیا تھا کہ جب پوری کائنات کو زینب ہدایت کر رہی تھی. تو حجت خدا کے لیے یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ وہ مرد ہوں. ہاں، آپ کا ذوق مجھے آمادہ کر رہا ہے کہ میں ایک جملہ کہوں. صاحب منصب اور ہوتا ہے، صاحب عظمت اور ہوتا ہے. بھائی اس مطلب کو ایسے لیں میرے جوان اور بچے کہ منصب اختلافی ہو سکتا ہے، عظمت اختلافی نہیں ہوتی. یعنی نبوت کے اوپر بحث قیل و قال کوئی کرے گا، رسالت پر قیل و قال کوئی کرے گا، امامت پر بحثیں ہو جائیں گی، مگر اس پر کوئی بحث نہیں ہوگی، اس پر کوئی بحث نہیں ہوگی کہ فاطمہ فاطمہ ہے، اس پر کوئی بحث نہیں ہوگی کہ علی علی ہے. تم علی مولا کو پہلے مرحلے میں مانو. بھائی دقت بڑھائیے گا، میں ایک جملہ کہنے
तुम मेरे मौला को पहले मरहले में मानो या चौथे मरहले में मानो, मगर पहले मरहले में मानने वाला और चौथे मरहले में मानने वाला अली की अज़मत के लिए मुत्तफिक है। इन दोनों में ये इख्तिलाफ नहीं है कि अली साहिब अज़मत नहीं है। मनसब में चौथा जरूर मान रहे हैं, मगर फजीलत में पहला है। की दिक्कतें मुझे चाहिए होंगी। जिसे मनसब में आप चौथा मान रहे हैं वो फजीलत में पहला है। एक बहुत बुजुर्ग आलिम दीन ने खिताब करते हुए कहा कि सुनो, अली खलीफा चौथे हैं, मगर हुज्जत खुदा और फजीलत में अली पहले हैं। कहते तरतीबें दो तरह की होती हैं, एक तरतीब फजीलत, एक तरतीब खिलाफत। अली तरतीब खिलाफत में चौथे हैं। वो सुन्नी आलिम का खिताब सुना रहा हूं आपको। अली तरतीब खिलाफत में चौथे हैं और तरतीब फजीलत में पहले। उलझ के कहने लगे 1,23,999 पैगंबरों के बाद आने वाला पहला समझ में आता है। सलावत पढ़ेंगे मोहम्मद और आले मोहम्मद। इससे बेहतर और बुलंद सलवात है। तो ये तो बहुत वाज़ेह और रोशन एक उन्वान गुफ्तगू है कि माने आज, न माने आज और मानेंगे कल। ये हकीकत यही है कि मौलाए कायनात बादस मुस्तफा, सरकार दो जहां के बाद, हमारे नबी आखिर के बाद, खातमुल अंबिया के बाद, अगर मजमा माशाअल्लाह पहले दिन से ही भरपूर शिरकत है। आपकी सलवात इससे बेहतर होनी चाहिए। और हर वो काम जो जरूरी होता है उसे एहतमाम से होना चाहिए। एहतमामात में कमजोरी बताती है कि उनके नजदीक जरूरी नहीं था, और एहतमाम का अच्छा होना बताता है कि उनके नजदीक जरूरी था। पिछले सालों में तो 5 साल से तो हम बारिशों के मौसम में अज़ादारी कर रहे हैं। एक साल तो आपने देखा कि इस अंदाज से मजालिस हुई, बड़ा जिगर था, बड़ा हौसला था। बाज़ दोस्तों को ये जो बरक़ी आलात हैं इन्होंने भी तकलीफें पहुंचाई, तो किसी को किसी वक्त भी कोई तकलीफ हो सकती है। तो इस कैफियत में वक्त गुजारा, लेकिन ये बात सब पर रोशन हुई कि मौसम कैसा ही हो, हालात कैसे ही हों, भाई जब कुदरती मौसम के सामने हम राजी बेरिजा रहते हैं तो मसनूई मौसमों से क्यों डरेंगे। मसनूई मौसम है, उसमें तो हमें लड़ने का दिल करता है। लिहाजा ये तो कोई बात ही नहीं हुई। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा अंदाज है। बात मैं जो कर रहा था उसमें मुझे 1-2 मंजिलें और आने दीजिए कि ये जो मौलाए कायनात की अफजलियत की बहस है, जो हम पिछले 2-3 सालों से इस मेंबर से कोशिश की है अपनी कम इल्मी के एहसास के साथ, कि मौला के बारे में हमारा ये रोशन अकीदा है, नबी के बाद अली,
اہل دقت بیٹھے ہوئے ہیں، شاعر حضرات بھی تشریف فرما ہیں، اہل ادب بیٹھے ہوئے ہیں. پچھلے دنوں مجھے ایک کلام کہنے کی توفیق ہوئی اور ہلکی پھلکی شاعری بھی جانتا ہوں. تو مجھے اپنے اس وقت کے مضمون میں اپنے دو مصرے یاد آ رہے ہیں. مگر شاعروں کا تو مزاج آپ کو پتا ہے نا، ایک شعر کہہ کے 4 سناتے ہیں. تو میں بھی اسی قبیلے کا ہوں. تو اس شعر کو سنانے سے پہلے مطلع ضرور سناؤں گا. تو عرض کیا تھا کہ غدیر خم کے سفر میں سراب کوئی نہیں. ہر رستے میں دھوکے ہیں مگر علی کے رستے میں دھوکہ نہیں ہے. غدیر خم کے سفر میں سراب کوئی نہیں. غدیر بھائی توجہ دوسرے مصرے پہ. غدیر خم کے سفر میں سراب کوئی نہیں، خدا نبی کا علی کا جواب کوئی نہیں. خدا نبی کا علی کا جواب کوئی نہیں. اور دوسرا مطلع اس نے مطلب بھی سن لیجئے کہ 1000 ذرے مگر آفتاب کوئی نہیں. 1000 ذرے مگر آفتاب کوئی نہیں. 1000 ذرے مگر آفتاب کوئی نہیں. تراب سب ہے مگر وہ تراب بھائی. آپ کی ولائی سماعتیں تو مجھے مجبور کر رہی ہیں کہ میں مضمون سے ہٹوں، مگر ہٹوں گا نہیں. اپنے مضمون پہ رہوں گا جو امامت، عقیدہ امامت کا مضمون ہے. تو عرض کر رہا تھا کہ 1000 ذرے مگر آفتاب کوئی نہیں. تراب سب ہے مگر وہ تراب کوئی نہیں. اور آپ کی آمادگی مجھے اس شعر کی طرف لے آئی کہ حقیقتاً ابو طالب کے لاڈلے کے سوا حقیقتاً ابو طالب کے لاڈلے کے سوا نہیں ہے مثل رسالت وہ آپ کوئی نہیں. بھائی ان کے شعر سے پہلے میں یہ آپ سے عرض کر دوں کہ یہ بر صغیر کی ایک تاریخی قدیمی مجلس عزا ہے، اور بر صغیر کا انداز عزا اور مجلسوں کا انداز یہی ہے. آپ پوری دنیا میں ہو کر آ جائیے مگر اپنا اثر رکھیے. حقیقتاً ابو طالب کے لاڈلے کے سوا نہیں ہے مثل رسالت وہاں کوئی نہیں. اور بھائی ایک اور میں نے تو آپ سے جو میں پہلے کہہ دیا تھا
کروں میں ترک تبرہ، یہ غیر ممکن ہے۔ بھائی بچوں اور جوانوں ذہن میں بٹھا لو، ہمارے ہاں تبرہ تولا میں ہے۔ کسی بھی دباؤ میں آ کر ہم تبرہ چھوڑیں گے نہیں، انہیں تبرہ سمجھائیں گے، دینے کو نہیں کہتے۔ مہذب قومیں گالیاں نہیں دیتی، مہذب لوگ گالیاں نہیں دیتے جی۔ ہمیں اللہ نے تہذیب کا سفیر بنایا ہے۔ ہم کوئی نامناسب بات کرنے کو نہ کرتے ہیں نہ پسند کرتے ہیں، تو نامناسب جملے بولنا، رقیق گفتگو کرنا، یہ ممبر سے تو سوچا ہی نہیں جا سکتا۔ ہم گلی کوچوں میں بھی نہیں کرتے، ہم ٹھیلوں پہ بھی نہیں کرتے۔ وہاں بھی جو ٹھیلا لگائے کھڑا ہو، وہ ٹھیلے والا بتاتا ہے کہ علی کا چاہنے والا ہے، اس کی گفتگو بتاتی ہے، اس کا انداز بتاتا ہے، تو یہ تو کوئی وہ نہیں ہے۔ اور مشخص لوگ ہیں، ان کے باپ کا پتہ ہے، ان کے دادا کا پتہ ہے، طے شدہ لوگ ہیں، مگر ہم ضرورت کیا رہی ہے نام لینے کی؟ اگر نام لے کر اہل بیت کے دشمنوں سے لا تعلقی کا اظہار کریں گے تو اپنے تبرہ کی عبادت کو محدود کر دیں گے۔ مطلقاً کہہ دیا کریں کہ اہل بیت کے دشمنوں پہ لعنت، اب جو ہوگا وہاں تک لعنت خود پہنچے گی۔ اسی کراچی کی میں پرانی بات ہے، ایک میٹنگ کے اندر موجود تھا، میں خود موجود تھا، اور اس طرح کے واقعات اور بھی کسی کے ساتھ ہوئے ہوں گے تو شاید تکراری محسوس ہو، کے ساتھ نہیں ہے تو ان کے ساتھ نہیں، ان کے ساتھ ہوا۔ ایسے واقعات تکراری ہوتے ہیں، یعنی بار بار ہوتے ہیں۔ تو وہ نشست تھی، اس میں ضد پکڑی ہوئی تھی ایک میرے بزرگ نے کہ ہماری گلی سے جلوس نہیں گزرے گا، ہماری گلی سے جلوس نہیں گزرے گا۔ تو وہ جو افسر تھے انہوں نے پوچھا کہ دوسرے افسروں سے کہ کتنی دیر کے لیے جلوس گلی میں جاتا ہے؟ مین رستے سے، مین روڈ سے ہو کر اس علاقے میں جاتا ہے، پھر دوبارہ رستے پر آ جاتا ہے، کتنی دیر کے لیے ایسا ہوتا ہے؟ تو انہوں نے کہا حضور ویسے تو بہت ٹائم ہوگا تو آدھا گھنٹے کے لیے، لیکن ہم ان سے کہیں گے تو یہ 10 منٹ میں بھی دوبارہ مین شاہراہ پہ آ جائیں گے، مگر یہ بھی ضد کیے ہوئے ہیں کہ ہم رستہ نہیں بدلیں گے۔ تو اچھا، یہ پرسوں بھی میں 2 وزیروں کے ساتھ مجلس میں آئے ہوئے تھے، تو وہ ایک بات ان میں سے کہہ رہے تھے کہ صاحب یہ آپ لوگ ضد کیوں کرتے ہیں کہ ایک ہی جگہ سے گزرے اور ہم رستہ نہیں بدلیں گے؟ تو میں نے کہا کہ ہماری ضد نہیں ہے، ہمیں نیتوں پر شک ہے۔ اس لیے کہ آج آپ تو ہیں، کل نہیں ہوں گے آپ، مگر آپ ہی کل کہیں گے، آپ ہی جیسا کل کہیں گے۔ ریکارڈ کیا بولتا ہے؟ تو پھر ریکارڈ یہ بولتا ہے تو پھر کل اور آپ ریکارڈ چینج کروائیں گے، اور پھر یہ والی باتیں تو ہے ہی نہیں کہ صاحب یہ 40 سال سے مسجد یہاں پر ہے، تو اگر سالوں کو گننا ہے تو اگر ہسٹری دیکھنی ہے، تاریخ دیکھنی ہے، اسی ملک کے اندر کتنے ہی جلوس ہیں کہ جو پاکستان بننے سے پہلے کے ہیں، کتنی ہی مجلسیں ہیں جو پاکستان بننے سے پہلے کی ہیں۔ تو ایک فلاں ادارہ کوئی 40 سال سے ہے، کوئی 50 سال سے ہے، تو جلوس تو اس سے بھی پہلے سے ہیں۔ پھر بڑا سجا کے میٹنگز میں کہا جاتا ہے، میں خود شریک رہتا ہوں کہ صاحب انہیں شہر سے باہر کوئی جگہ دے دی جائے، وہاں یہ جلوس میں نکالیں، ماتم بھی کریں۔ تو ایک جگہ میں نے کہا تھا کہ پھر یہ کون ضمانت دے گا کہ وہاں شہر نہیں بسے گا؟ بھائی ہم تو جہاں جائیں گے وہاں آبادی ہو جائے گی،
सलवात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। तवज्जो, करूं मैं तरके तबर्रा, ये गैर मुमकिन है। करूं मैं तरके तबर्रा, ये गैर मुमकिन है, मगर कि इसका निसाब कोई नहीं। तय करो, नमाज का निसाब है, रोजे का निसाब है, तो तबर्रा का भी निसाब है। और तबर्रा का यही निसाब है जो अली मौला ने बयान किया है। और जिस एक शेर की खातिर मैंने 6 शेर सुना दिए, वो शेर ये था कि खुदा के बाद नबी और नबी के बाद अली। भाई तवज्जो चाहूंगा, खुदा के बाद नबी, हम अपना अकीदा बयान कर रहे हैं, के बाद नबी और नबी के बाद अली, इस एक बात से रोशन किताब कोई नहीं। सलावत पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। मौला की विलायत और मौला की अफजलियत ये इख्तिलाफी नहीं है। खिलाफत पर गुफ्तगू होगी, मनसबों पर गुफ्तगू होगी, इलाही मनसबों पर गुफ्तगू होगी। यानी ये बात होगी कि फला नबी से अफजल है। ये उल्टी तो खुद अल्लाह ही ने बाज मुसलमानों की दूर कर दी। हजरत खिज़र के तो नबी होने पर बहस है कि वो नबी थे या नहीं थे। हजरत मूसा के नबी होने पे बहस नहीं है। हजरत मूसा मुसल्लम नबी हैं, साहिब शरीयत नबी हैं। हजरत खिज़र पे है कि नबी भी थे या नहीं थे, मगर जो नबी था या नहीं था वो उस्ताद है उनका जो साहिब शरीयत नबी थे। कुरान है ना ये। हजरत मूसा ने जाके हजरत खिज़र से कहा कि आप मुझे अपना शागिर्द बना दें, और उनका भी लहजा देखिए, अगर कहीं और का ये लहजा होता ना तो तौहीन का मुकद्दमा हो जाता। ये हजरत तुम में सब्र नहीं है, तुम मेरे साथ चल नहीं पाओगे। लन तस्ताइया मा सबरा, तुम्हारे अंदर इस्तिताअत नहीं है कि तुम मेरे साथ सब्र कर सको। तो हजरत मूसा ने फरमाया कि आप मुझे सब्र करने वालों में पाएंगे। और फिर जब चले, कश्ती में सुराख कर दिया हजरत खिज़र ने, तो फौरन बोले कि ये क्या किया आपने? फरमाया मैंने तो कहा था तुम में सब्र नहीं है। यानी जो रूहानी दुनिया में, मानवी दुनिया में, इरफानियात में जो मेरे और आपके कॉलेज यूनिवर्सिटी में तो तालिब इल्म फौरन सवाल करता है इस बात से, मगर मानवियात और रूहानियात में और इरफानियात में शागिर्द को उस वक्त सवाल करने का हक है जब उस्ताद कहे कि हाँ कुछ पूछना है। यानी बगैर इजाजत के वो पूछ भी नहीं सकता। ये वाले उस्ताद कहाँ हैं आज, और ये वाले शागिर्द कहाँ हैं आज? और जिस दौर में ये वाले उस्ताद और ये वाले शागिर्द मिलते थे कसरत से, अब तो ढूंढने से नहीं मिलते ना। उस दौर का मयार देखिए आप कैसा था। उस दौर का मयार, असातिज़ा बुजुर्ग यहां तशरीफ फरमाए, मेरी बात से वो ज्यादा महसूस होंगे। असातिज़ा का एहतराम, मजाल कीजिए उस्ताद के सामने बात करें। उस्ताद इजाजत देगा तो पूछेंगे। आज का बच्चा कहता है ये कौन सा तरीका है, लेकिन जरा देखें कि उस वक्त में रूहानियत कैसी थी और मानवियत क्या थी, और आज हल्कापन, माफ कीजिएगा, और वजन और संगीनी का न होना आज कैसा है। और मान लेके तुम्हें सब्र नहीं है, क्या नहीं, अब नहीं पूछूंगा। कुछ आगे बढ़े तो एक जवान को कत्ल कर दिया। ये क्या किया? कहा आप चले जाइए, आप में सब्र नहीं। फिर कहा कि नहीं अब मैं पूछूंगा।
फिर एक दीवार गिर रही थी, उसे तामीर करके सीधा कर दिया। फिर फरमाने लगे ये क्या कर रहे थे आप, जिसकी थी उसे उजरत क्यों नहीं ली हमने। फिर फरमाया कि अब मैं तुम्हें अपने साथ नहीं रखूंगा, मगर तुम्हें छोड़ रहा हूं, लिहाजा तुम्हें बता रहा हूं कि वो मैंने क्या क्या किया है। तो फिर बताया कि मैंने कश्ती में सुराख इसलिए किया कि एक गरीब मिस्कीन आदमी की कश्ती है, उसकी पूरी दुनिया ही ये कश्ती। अभी कुछ देर के बाद बादशाह के कारिंदे आएंगे, सिपाही आएंगे और कश्तियों को जब्त कर लेंगे। मैंने इसकी कश्ती में सुराख इसलिए कर दिया कि ऐबदार कश्ती को देखकर छोड़ देंगे, ये इस छोटे से ऐब को दूर कर लेगा, इसका रोजगार बच जाएगा। हिकमत। और फिर वो दीवार जो मैंने सीधी की, उसकी बुनियादों में 2 यतीम बच्चों का माल और खजाना छुपा हुआ है। ये दीवार कुछ दिन बाद इतनी भी नहीं रह पाती और वो खजाना लोग लूट के ले जाते। मैंने इसे पक्का माल खुदा के हाथ में, और उस जवान को मैंने कत्ल इसलिए कर दिया कि ये बड़ा होकर मां बाप का नाफरमान बनेगा। आपने देख लिया मां बाप की नाफरमानी। वो और बात है कि हर वली उस बच्चे को, जवान को कत्ल ना करे, ये उस वली की मेहरबानी है। लेकिन जो मां बाप का नाफरमान जवान होता है, तो एक वली ने भी अगर कुछ ऐसा करके दिखाया है तो वो जवान तैयार जरूर रहे कि उसके साथ ये कुछ हो सकता है। जो मां बाप का नाफरमान होता है, जो मां बाप से बेअदबी करता है, जो बदतमीजी करता है, ऊंची आवाज में बात करता है, और ऐसा भी सुनने को आता है कि मां बाप को किसी ओल्ड हाउस में छोड़कर आ जाता है। हमारे यहां यतीम खाने नाकाम थे जी। कुछ देर के लिए 1% तो बुरा लगेगा, उसकी मुझे परवाह नहीं है। हमारे यहां यतीम खाने नाकाम थे इसलिए कि जब मासूम ने फरमाया कि यतीमों के सर पे हाथ रखना, जितने सर के बाल तुम्हारे हाथ से मस होंगे इतने तुम्हारे गुनाह माफ होंगे। तो यतीम खाने और भाइयों के यहां तो कामयाब थे, हमारे यहां कामयाब नहीं थे, इसलिए कि चचा पालता था, कजन्स पालते थे, रिश्तेदार पाल लेते थे। कहते थे हम यतीम खाने में क्यों जमा कराएं, क्या हम मर गए। लिहाजा हमारी कौम में यतीम खाने बहुत अच्छा है, यानी मैं तारीफ कर रहा हूं इसकी। क्यों किसी यतीम खाने में अपने अजीज बच्चे को ले जाके जमा कराएं, खुद क्यों नहीं पाल रहे। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि हमारे यहां ओल्ड हाउस तादाद में बढ़ना शुरू हो गए। अपने मां बाप को जमा करवा के आ जाते हैं, अपने बुजुर्गों को जाके वहां रख कर आ जाते हैं। तो ये बहुत अच्छी बात नहीं है। बाज चीजों की हौसला अफजाई कौमियात का हिस्सा है और बाज चीजों की हौसला शिकनी कौमियात का हिस्सा है। हमारी कौम में जो बेहतरियां हैं उनमें इजाफा फरमाए, जो कमजोरी हैं उन्हें बरतरफ फरमाए। इस कौमी दुआ की कबूलियत के लिए बुलंद सलवात पढ़े। मैं अपने मजमून को, आज के मजमून को एक मंजिल देना चाह रहा हूं। मनसब तवज्जो, मनसब इख्तलाफी हो सकते हैं मगर फजीलत इख्तलाफी नहीं होती। जुमला हदिया करने जा रहा हूं, हासिल जुमला है अब तक की मेहनत का। मुझे समझ में नहीं आता कुछ लोगों के बारे में जो ये कहते हैं कि अली दुनिया में चौथे नंबर पर है, मगर वो ही कहते हैं कि अली आखिरत में पहले नंबर पर है। कयामत में मौलाए कायनात गोया, मैं अपने सुन्नी भाइयों की जुबान में बात कर रहा हूं, कयामत में गोया अली महशर के दूल्हा, हाथ में लिवाउल हम्द होगा। जन्नत की तरफ ले जा रहे होंगे, और अगर कोई पहुंच जन्नत के दरवाजे पे तो जन्नत का दारोगा कहेगा अली की तहरीर कहां है। जी हदीस से सुना रहा हूं मैं आपको। जन्नत का दारोगा कहेगा अली की तहरीर लेकर आओ। जिसके पास मौला अली का निविश्ता होगा, जिसके पास अली के दस्तखत होंगे, अली लिखेंगे कि ये जन्नती है, वो जन्नत में जा सकेगा, वरना जन्नत उसे कबूल नहीं करेगी। वैसे भी मेरे अजीजों जन्नत के दरवाजे तक तो पहुंचेगा ही वो कि जिसके दिल में अली की मोहब्बत है। ये सुन्नी शिया किताबों में हदीस है जो मैं आपको सुना रहा हूं। और जब जन्नत के दरवाजे पे पहुंचेगा तो दरवाजे पर लिखा नजर आएगा जो सारी जिंदगी वो दुनिया में बोलता आया,
لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ. جنت کے 8 دروازے، 8 پر یہ کلمہ لکھا ہے. اہل سنت کتاب کا حوالہ یاد کر کے چلے جائیے. بتائیے میرے بھائیوں کو، الفرائض السمنین علامہ الجوینی کی کتاب. سنی عالم دین محدث، سنی نہیں ہمارے بھی عالم ہے. یہ تقسیم بھی مجھے سمجھ میں نہیں آتی. آنے والے میں وہ اور بات ہے کہ وہ اپنے ساتھ حنفی لکھتے ہیں، شافعی لکھتے ہیں، مالکی لکھتے ہیں جی، اور امام مالک اور امام اعظم ابو حنیفہ کی فقہ پہ عمل کرتے ہیں. امام جعفر صادق کی فقہ پہ عمل نہیں کرتے، لیکن عالم عالم ہے. وہ لکھتے ہیں کہ جنت کے 800 دروازوں سے کلمہ لکھا ہے. تو بجنے سے آواز نکلتی ہے یا علی یا علی یا علی. علی علی. جنت کی ہواؤں کی آواز صدائے سرسر نہیں ہے. جنت کی ہواؤں کی آواز علی علی. اللہ نے جنت مخملی پردوں سے سجایا ہے. یہ سب حدیثیں ہیں جو ہدیے کر رہا ہوں. اور ان مخملی پردوں پہ جو نگار بنے ہوئے ہیں، جو نقش بنے ہوئے ہیں، جو کڑھائی ہوئی ہے، وہ مخملی پردوں پہ علی علی کی کڑھائی ہوئی ہے. اسی لیے دنیا میں بھی ہمیں اس محفل و مجلس میں دل زیادہ لگتا ہے جس میں علی علی ہو رہا ہے. مجمع میں تو ہر مزاج کے لوگ ہیں، تو مجھے تو حق نہیں ہے کہ میں کوئی تبصرہ کروں. صلوات پڑھ لیں محمد و آل محمد. اتنا ضرور طے ہے کہ اس گھرانے کو اللہ نے عظمتوں سے نوازا اور عظمت کا کوئی ایک عنوان نہیں ہے جو یہاں کمال سے نہ. عظمتوں کے عناوین میں ایک یہ ہے کہ لمبا صبر ہو، صابر ہو. صبر انسان کے قد کو بلند کرتا ہے. انسان کی حیثیت بلند ہو جاتی ہے جب وہ صابر ہو. اس میں مضبوطی، آثار پر کنٹرول، اپنے نظریے پر استقامت، اپنے عمل پر ثابت قدم رہنا، یہ صبر کے مفاہیم ہیں. میدان چھوڑ کے نہ جانا، بلکہ میدان میں ڈٹ کے جم کے رہنا. آج سینکڑوں سال گزرنے کے بعد یہ کون حسین ہے جن کے نام پہ ہر جگہ مجمع لگا ہوا ہے. ہم حقیقت ہمارے بھی ہیں اور فطرت کی پیاس بجھانے والے. یہ فطرت کی پیاس کی تفصیل ہے کہ ہمیں کربلا والوں کی یاد سکون پہنچاتی ہے. چوک کا چوک، شوق کا شوق، دل سے یہ تو بھی سچائی کے ساتھ مجلس کرتے ہیں، تذکرہ کرتے ہیں لوگوں کا جو بڑے لوگ ہیں، عظیم لوگوں نے اہل بیت جب پھول کا اثر تھا. یہاں تو شیر زہرا کا اثر تھا. ان کے یہاں تو وحی الہی سے کھلی زبان کا اثر تھا. مگر سلام خیر کے اصحاب پر جنہوں نے اپنی مضبوطی کے ذریعے امام حسین آج
जनाब ज़ैनब के खेमे में आई। बहन ज़ैनब, तुमने मुझे याद किया है। फरमाया भाई, यजीदी लश्कर में इजाफे में इजाफा है, क्या आपका कोई मदद करने वाला नहीं, कोई नहीं जो आपकी मदद को आए। ये घराना तादाद की बुनियाद पर तो तादाद पर भरोसा करने वाला तो वैसे भी नहीं है, मगर ये कितनी बड़ी फजीलत है उसकी कि जिसे खत लिख कर बुलाया जाए। फरमाया बहन, मैंने अपने दोस्त हबीब इब्न मज़ाहिर को खत लिखा है। उधर कासिद कूफा पहुंचा, हबीब अपनी रौजा के साथ खाना तनावुल कर रहे थे। हर साल आप इस तारीख में, इन 23 तारीखों में ये बातें, ये पैगाम सुनते हैं, सब्ज़े की तौर पर तैयार है। दस्तक हुई दरवाजे पर, हबीब ने आवाज देकर कहा, मन बाप कौन है दरवाजे पर? तो कासिद ने दरवाजे के पीछे से आवाज देकर कहा, अना फरीदुल हुसैन, मैं हुसैन का कासिद हूं। सुन सकते हैं कि चाहने वाले का क्या हाल हुआ होगा। हबीब ने फौरन दरवाजे का रुख किया, दरवाजा खोला, कासिद को ऊपर का सलाम किया, उसे बैठने का कहा हुजूर पहले अमानत लीजिए। और उसने अपने सामान में से, अपने तंबील में से, अपने सामान में से कुछ चीजें निकाली, उसमें से खत निकाला। मैं उस तरफ इशारतन कह गया कि कैसी कितनी हिफाजत से खत निकाला है। हबीब तक खत पहुंचना ये खुद उस कासिद का भी होना है। हबीब ने इमाम हुसैन के खत को आंखों से लगाया, उसे खोल कर पढ़ा, तो उसमें बिस्मिल्लाह के बाद लिखा था, मिनल हुसैन हबीब को पता है। ये हुसैन का खत है, एक रजुल फकीर, एक मर्द फकीर, एक आलिम फकीर, एक जालिम, जिसका नाम हबीब इब्न मज़ाहिर है। सलाम के बाद इमाम ने लिखा, हबीब तुम्हें हमारी नबी से निस्बत का इल्म है, तुम जानते हो कि हमारी नबी के साथ क्या निस्बत है। हबीब तुम्हें हमारी नबी से निस्बत का इल्म है, बस इतना जान लो कि मैं करबला में दुश्मनों में घिर चुका हूं। और बाद बुजुर्गों ने तो ये भी लिखा कि आखिरी जुमला, ये दूसरी लाइन है ना, ये आखिरी लाइन में लिखा कि और ये भी जान लो मेरे साथ मेरी बहनें भी हैं। वस्सलाम हुसैन इब्न अली। हबीब उस खत को लेकर घर में दाखिल हुए। रोजा ने कहा कि हबीब क्या कहा है हुसैन ने? फरमाया कि हुसैन करबला में दुश्मनों में घिर चुके हैं और मुझे मदद के लिए बुला रहे हैं। तो रोजा ने कहा फिर क्या इरादा है? तो सबने लिखा है, सब कल रोजा का इम्तहान लेने के लिए कहने लगे, मैं बुढ़ापे में कैसे मदद करूंगा, मैं इस ज़ईफ़ी में हुसैन की क्या मदद करूंगा। तो रोजा खड़ी हुई और कहा फिर मुझे इजाजत दो, मैं चली जाऊं। इसलिए कि बताया है कि वहां ज़ैनब भी आई हुई है। हबीब ने कहा, ये कैसे मुमकिन है कि हुसैन मुझे बुलाए और मैं हुसैन के साथ न दूं। अपने गुलाम को बुलाया, अजरुकम अल्लाह, अजरुकम से होते हुए हबीब अपने गुलाम तक पहुंचे, मगर पहुंचे तो गुलाम घोड़े से कह रहा था कि कुछ देर और देख लेते हैं, अगर मेरा मालिक नहीं आया तो मैं तेरी पुष्प पर बैठकर हुसैन की मदद करने जाऊंगा। हबीब की आंखों में आंसू आ गए। अल्लाह ने गुर्बत हुसैन, कायनात के अमीर पर गुलाम भी रहम कर रहे हैं। फरमाया तूने मेरे मौला हुसैन पर मोहब्बत का इजहार किया, मैं इसी बात पे तुझे आजाद करता हूं। पैरों में गिर गया, कहने लगा मौला सारी जिंदगी आपकी खिदमत में रहा, अब ज़हरा के बच्चों की खिदमत का मरना है। अजरुकुम अल्लाह, मुझे अपने साथ ले जाइए। हबीब अपने गुलाम को अपने हमराह करबला की तरफ रवाना हुए। जैसे ही कूफे से गर्द उठना शुरू हुई, इमाम हुसैन ने आवाज दी, अब्बास, अली अकबर, आओ मेरे बच्चों, आओ, मेरा दोस्त आ रहा है।
کر امام حسین کے ہمراہ حبیب کا استقبال کیا. امام نے گلے سے لگایا, تکبیر کی آوازیں بلند ہوئی, درود و سلام کا ورد ہونے لگا. ابھی حبیب کو امام حسین خیمے کے قریب لائے تھے کہ خیمے سے جناب فضہ باہر آئی اور امام حسین سے کچھ کہا تو فرمایا اماں تم خود حبیب سے کہہ دو. فضہ قریب گئی, حبیب نے جھک کے سلام کیا, جناب زہرا کی کنیز ہے. حبیب نے جھک کر سلام کیا, اے اماں آپ مجھے کچھ کہنا چاہتی ہیں؟ کہ حبیب تمہیں زینب نے سلام بھیجا ہے.